मंसूर हुसैन साहब, अब दो चीज़ें हैं, क्योंकि अब जो कॉस्ट जिस तरह से ये बढ़ रही है वो बड़ी ज़्यादा अलार्मिंग है। डेफिनेटली अमेरिका के लिए भी वो अलार्मिंग है, लेकिन उसके साथ साथ आप सूरत हाल अगर खत्े की मिडिल ईस्ट की देखें तो जो कतर ने अपना जो LNG प्रोडक्शन है प्लांट वो सब बंद कर दिया है। सऊदी अरब की जो ऑयल रिफाइनरी राम उस पर जो अटैक हुआ उसके बाद वो उसको बंद कर दिया गया। क्रूड ऑयल की जो प्राइस है वो तेज़ी से इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ रही है। अभी ब्रेकिंग हमारे पास भी चल रही थी कि जी आज रात ही मुशावरत होगी कि अब ऑयल प्राइसेस नई पाकिस्तान में क्या होंगी, पेट्रोलियम प्राइसेस। तो ये जो अब कॉस्ट तेज़ी से बढ़ रही है ये किस तरह से इफ़ेक्ट करेगी या ये रिफ्लेक्ट करेगी इस आने वाले दिनों पे? कितने अरसे ये जंग हम मज़ीद मुतहम्मिल हो सकते हैं दुनिया इसको लेकर चलने के लिए? इसमें यकीनन ये एक सबसे बड़ा चैलेंज यही है, ख़ास तौर पे जो पैराफ्री में लोग हैं जैसे पाकिस्तान है या दीगर ममालिक हैं, जो उसका इकनॉमिक फॉल आउट है वो सब पर आ रहा है। और ख़ास तौर पे अभी तो जो इस वक्त इस जंग के अलावा में हैं, यानी उनकी तरफ से भी इतलात आ रही हैं कि गल्फ़ की जो 3 बड़ी मईशतें हैं जिन्होंने गुज़श्ता साल जो दौरा ट्रंप साहब ने किया था उन मुल्कों का, सऊदी अरब का, कतर का, UAE का, तो उस मौके पे जो बड़ी 2-2 3-3 ट्रिलियन डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट उनके यहाँ करने के ऐलानात किए गए थे, आज इतलात ये हैं कि उन मुल्कों की तरफ से उनकी काबीनाओं ने, उनके जो मुतल्लिका बॉडीज़ हैं उन्होंने इजलास किए हैं कि अब इस जंग के बाद अपने आप को रिकवर करने के पास आया हमारे पास इस तरह सरप्लस होगा कि हम अमेरिका में इन्वेस्टमेंट कर सकें। तो ये इस जंग ने, मैं समझता हूँ, हकीकी मानों में हमें तो यकीनन जो थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं या उन्हें तो मुतासर किया ही किया है, लेकिन ये जो बड़ी ताकतें हैं ख़ासतौर पे अमेरिका, ये तो जब इस जंग के बादल छटेंगे तो फिर अंदाज़ा होगा कि जब स्टॉक टेकिंग होगी कि किसको कितना नुकसान हुआ है। इस वक्त यानी जो इस हमले के नतीजे में जो मिसाइल और रॉकेट और ड्रोन जो है वो इसराइल पर जा रहे हैं, उससे 8 गुना ज़्यादा जो है इन इलाकों पर फायर किए जा रहे हैं। यानी ये जितने भी GCC कंट्रीज़ हैं जहाँ जहाँ अमेरिकन बेसिस मौजूद हैं या उनके कारोबारी या डिप्लोमेटिक अहदाफ हैं जो ईरान निशाना बना रहे हैं, तो ऐसे में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा इकोनॉमिक लॉस, और ख़ास तौर पे यहाँ पे जो इस वक्त एविएशन इंडस्ट्री को लॉस है, उसके साथ साथ पूरी इंश्योरेंस इंडस्ट्री की कॉस्ट बढ़ गई है। यहाँ से पाकिस्तान के लिए जो गल्फ़ का सामान बुक कराया जा रहा है उस पर एक वॉर रिस्क चार्जेस लगा दिए गए हैं और हज़ारों डॉलर में है। तो ऐसे में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चीज़ें जो हैं जो अमूमी नौइयत की चीज़ें हैं वो कितनी ज़्यादा महंगी होंगी। और बिलखुसूस पाकिस्तान के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज है, अगरचे सऊदी अरब ने एक बहुत अल्टरनेट अरेंजमेंट का ऐलान किया है कि वो जो उनकी यम्बो में बंदरगाह है वहाँ से वो पाइपलाइन के ज़रिए तेल हमें वहाँ पे बहरा अमर के ज़रिए भिजवाएंगे, लेकिन वहाँ पे एक और बड़ा चैलेंज है कि अगर वो बहरा अमर को इस्तेमाल करेंगे तो माजी में आपको याद होगा वो बाबुल मंदब से अगर गुजर कर आता है तो ऐसी सूरत में वो हूसियों का एक बड़ा ईजी टारगेट होंगे। और हूसी भी ज़ाहिर है इसी स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखते हैं, और माजी में भी जो गुज़श्ता बरस जंग थी उसके मौके पे और ख़ास तौर पर फ़लस्तीन जंग के मौके पे उनके मिसाइल तल अबीब और दीगर इलाकों तक जाते रहे हैं। सॉरी, मैं आपसे सिर्फ एक क्लैरिफिकेशन, उसी स्कूल ऑफ थॉट से तो ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन जिस तरह से सऊदी के मामलात कुछ बेहतर हुए ईरान के साथ, ज़ाहिर है म्यूचुअल कंसेंट कि जी हमारी सरजमी इस्तेमाल नहीं होगी, आप हम पे अटैक नहीं करेंगे, फिर पाकिस्तान ईरान के साथ खड़ा हुआ है, तो ऐसे में भी ये खदशा कायम है हूसियों का? जी, क्योंकि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ना ये जितने इस तरह के ग्रुप होते हैं ये किसी सेंट्रल कमांड के नीचे जो काम करते नहीं हैं, तो इन्हें बाज़ औक़ात अपने तौर पे जो डिसीजन मेकिंग का और ख़ास तौर पे इस तरह की एग्जीक्यूशन का इख्तियार मिला होता है, उसकी रोशनी में कोई भी शरारत कर सकता है। और यकीनन इसमें ख़ास तौर पे जंग के दिनों में इस नौइयत के सबोताजर जो हैं वो हर मुल्क की सफ़ों में मौजूद होते हैं। ख़ुद ईरान के अंदर मौजूद हैं, ख़ुद अमेरिका और इसराइल के अंदर मौजूद हैं, जो इस वक्त बहुत सारी चीज़ें जो हैं जो उनके मफादात के अलग में कर रहे हैं, क्योंकि ये मौका होता है अपने स्कोर सेटल करने का। जिसको जैसे मौका मिलता है वो उसी तरीके से एक नकब लगाता है और उसी हवाले से अपने जो फरीक मुखालिफ है उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है। बिल्कुल ठीक तो है। यकीनन ये एक सर एक बात और, ये अभी आपको पता होगा, याद होगा कि जब इंडिया जो है वो ट्रेड कर रहा था रशिया से ऑयल की, तो उस पर बड़ा टैरिफ किया था, बड़ी नाराज़गी का इजहार अमेरिका ने, ट्रंप ने किया था। उसके बाद इसने ख़त्म भी कर दी अपनी ट्रेड रशिया के साथ ऑयल की, लेकिन अब एक दफ़ा फिर इजाज़त दे दी है इंडिया को कि जी आप रशिया से ऑयल ले सकते हैं। पाकिस्तान के लिए क्या है? पाकिस्तान के लिए वही जो स्टिक पॉलिसी है, कैरेट तो सिर्फ और सिर्फ अपने दोस्त जो है मोदी साहब के लिए है, क्योंकि हमें तो सिर्फ वो शनाख्त करते हैं, शनाख्त करके उंगुश नुमाई करके पास बुलाते हैं और फिर कहते हैं कि आप बहुत अच्छे हैं, आप ऐसे हैं वैसे हैं। लेकिन जो यानी वो जो एक शेर है ना कि गुल फेंके हैं औरों की तरफ बल के समर भी,
اے خانہ برانداز چمن کچھ تو ادھر بھی، لیکن یہاں کوئی چیز نہیں ہے، صرف اور صرف لارے لپے ہیں جو وہ ایک عرصے سے ہمیں لگا رہے ہیں. کس طرح ماضی میں حکومت نے ہمیں 5ویں 7ویں بیری بیڑے کا لالچ دے کے ہمارا ایک بازو ہم سے کٹوا دیا تھا، تو آج بھی اسی نوعیت کے لارے لپے ہیں. لیکن اس کو حقیقی معنوں میں ہمارے ساتھ نہ امریکہ سنسیئر ہے نہ کوئی اور خطے کا ملک، کیونکہ اس حوالے سے جو اصل چیز ہے وہ آپ کی اپنی پلاننگ ہے، آپ کی اپنی انیشیٹو ہے. جس ایگزیکٹلی انداز ظاہر ہے ہر ایک کے اپنے جو انٹرسٹ ہیں وہ ان کی پرائرٹی ہوتے ہیں. بہت شکریہ منصور جعفر صاحب آپ کے ٹائم کا. اور یہ صورتحال ہے اور بہت زیادہ کیوس ہے، بہت زیادہ فال آؤٹ اکنامک جو اس میں جو کاسٹ پے کر رہے ہیں وہ بہت زیادہ کاسٹ پے ہو رہی ہے. تو لیٹس سی کہ ہم کتنے دن اس کو، یا دنیا اس کو کتنے دن افورڈ کر سکتی ہے. وہ جو ڈائریکٹلی اس میں انوالو ہیں یا وہ جو انڈائریکٹلی اس سے فیکٹ ہو رہے ہیں وہ تمام کنٹریز، اور شاید یہی وجہ ہے کہ بہت سارے جو اب کنٹریز ہیں وہ ثالثی کے لیے درمیان میں بھی آئے ہیں. جو اس وقت صورتحال ہے پاکستان میں بھی اس وقت پیٹرول کے حوالے سے کافی زیادہ کیوس ہے. لوگ پیٹرول پمپس پہ کھڑے ہوئے ہیں، اپنے ٹینکس انہوں نے گاڑیوں کے فل کرانے ہیں. بہت سارے پیٹرول پمپ سے پیٹرول نہیں مل رہا یا بڑا کم مقدار میں مل رہا ہے، یا پھر قیمتیں بڑھائی دی گئی ہیں. آلدو کہ جو اسلام آباد کی ڈی سی ہیں انہوں نے ایک نمبر بھی شیئر کیا ہے کہ اگر کہیں پیٹرول نہ ملے تو اس نمبر پہ رجوع کیا جائے. لیکن اس سے بڑھ کر جو پاکستان میں جو اس وقت ذخائر ہیں پیٹرول کے وہ کتنے ہیں. حکومت کی طرف سے موقف آ رہا ہے کہ جی مارچ کے اینڈ تک ہمارے پاس ہیں اور ہم اس کا آلٹرنیٹ پلان بھی کر رہے ہیں اور کچھ چیزیں ہماری پائپ لائن میں بھی ہیں. حالات اتنے خراب ہو جائیں گے. دوسری طرف حکومت جو ہے وہ سب صحیح ہے، سب صحیح ہے، سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، کوئی ہدایت نہیں ہے. ابھی تک مشاورت ہوگی، پلانز دیے جائیں گے، منڈے کو بتایا جائے گا. ہو سکتا ہے ورک فرام ہوم کر دیا جائے، بچوں کی جو اسکول کی کلاسز ہیں وہ بھی آن لائن کر دی جائے. لیکن یہ سب کچھ ابھی ہوں گی، ابھی تک کوئی بھی کلیئرٹی نہیں ہے. ایون دو اگر پیٹرول کے حوالے سے بھی کوئی ہدایات جاری کر دی جائے کم از کم کہ عوام جو ہے وہ پیٹرول، ذرا عوام بھی ہمارے یہاں تھوڑی سی پینک ہو جاتی ہے، وہ 2-3 گاڑیاں ہیں تو انہوں نے پورے ٹینک فل کرانے ہوتے ہیں. تو یہ تمام صورتحال ہے جو کہ ایک پینک ہو رہا ہے اور اس پینک کے لیے حکومت کی طرف سے ابھی خاموشی ہے. تاہم یہ کہا گیا ہے کہ آج مشاورت ہوگی، پیٹرول کی جو نئی پرائزز ہیں وہ شاید بتائی جائیں گی اور ہر ایوری ویک اب اس کو ریوائز کیا جائے گا. پہلے یہ فورٹ نائٹلی ہوتی تھی. امریکہ، اسرائیل اور ایران جنگ میں جو اب تک کا نقصان ہوا ہے اس پہ تھوڑی سی نظر ڈال لیتے ہیں. اس کے بعد ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب جو سینئر اکانومسٹ ہیں وہ ہمارے ساتھ ہوں گے اور وہ ہمیں بتائیں گے کہ کیا اس کا وے آؤٹ ہے. ایران میں جو شہادتوں کی تعداد ہے وہ 1300، جبکہ زخمی کی تعداد 6000 سے تجاوز کر گئی ہے. مشرق وسطی میں 200 معصوم بچوں کی شہادتیں ہو چکی ہیں. اسرائیلی وزیر خزانہ کے مطابق اسرائیل کو ہفتہ وار $3 ارب کے نقصان کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. امریکہ نے جنگ کے پہلے 100 گھنٹوں میں $3.7 خرچ کیے جو کہ تقریباً 10 خرب 28 ارب روپے بنتے ہیں. جنگ میں امریکہ کے یومیہ اوسطاً $891.4 ملین اخراجات آ رہے ہیں جو پاکستانی کرنسی میں تقریباً 2 خرب 47 ارب 80 کروڑ روپے بنتی ہے. اب نئے ہرمز کی بندش سے خلیجی ممالک کو یومیہ تقریباً $1.6 ارب کا نقصان برداشت کرنا پڑ رہا ہے. اور اسی طرح اگر ہرمز ایک ماہ تک بند رہتا ہے تو تقریباً 45 سے 55 ارب ڈالرز کی برآمدات متاثر ہو سکتی ہیں. سعودی عرب کی سب سے بڑی آئل ریفائنری ارامکو بند ہونے سے یومیہ تقریباً $44 ملین کا نقصان برداشت کرنا ہوگا. قطر دنیا بھر میں 20% گیس برآمد کرتا ہے. ایل این جی پلانٹس کی بندش سے قطر کو یومیہ 80 سے 100 ملین ڈالرز کے نقصان کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. فائنینشل ٹائمز کے مطابق سعودی عرب، یو اے ای اور کویت امریکہ میں سرمایہ کاری سے دستبردار ہونے جا رہا ہے جس سے امریکہ کی $2 ٹریلین سے زائد کی سرمایہ کاری خطرے میں پڑ سکتی ہے. مشرق وسطی میں بڑھتی کشیدگی سے فضائی حدود کی بندش سے ایویشن نیٹ ورک کو یومیہ $500 ملین کا نقصان ہو رہا ہے. یہ ہے وہ کاسٹ، اکنامک کاسٹ جو ہم اس وقت یعنی دنیا جو ہے وہ اس کو پے کر رہی ہے. کب تک پے کر سکتی ہے، کب تک اس کو افورڈ کر سکتی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.